नाज़रीन आदाब 20 अप्रैल 2023 मुताबिक 28 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसीर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने बुध को हमजिन्स शादी के मामले की समाअत करते हुए यह तबसरा किया कि हमजिन्स ताल्लुकात सिर्फ एक अर्बन एलिटिस्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ ने कहा कि शहरों में ज्यादा लोग अपनी जिनसी शिनाख्त जाहिर करने के लिए आगे आते हैं, लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं कि हुकूमत के पास ऐसा कोई डेटा हो कि हमजिन्स शादी की मांग सिर्फ शहरी तबके तक ही महदूद है। दरअसल हमजिन्स परस्तों की शादी को मंजूरी देने के मामले में दाखिल किए गए अपने जवाब में मरकजी हुकूमत ने हमजिन्स शादी की दरख्वास्त के खिलाफ सख्त एहतजाज दर्ज किया है। हुकूमत का कहना था कि यह सिर्फ कुछ शहरी तबके की सोच की अक्कासी करता है। दूसरी खबर के मुताबिक सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी CBI ने ऑक्सीफैम इंडिया और उसके अहदेदारों के खिलाफ मुबैना तौर पर हिंदुस्तान के गैर मुल्की फंडिंग कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर मुकदमा दर्ज किया है। यह केस फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट यानी FCRA के तहत दर्ज किया गया है। ऑक्सीफैम इंडिया पर इल्जाम है कि उसने साल 2019-20 में 12.71 लाख करोड़ रुपए के लेन देन में FCRA की खिलाफ वर्जी की है। यह भी इल्जाम है कि 2013 और 2016 के दरमियान ऑक्सीफैम इंडिया 1.5 करोड़ रुपए के गैर मुल्की लेन देन की बेज़ाब्तगियों में भी मुलविस पाया गया है। आपको बता दें ऑक्सीफैम इंडिया ऑक्सीफैम के आलमी कन्फेडरेशन का एक हिस्सा है जो गुर्बत, अदम मुसावात और जिनसी मुसावात और मौसमियाती तब्दीली जैसे मसाइल पर काम करता है। NGO ने हर गलत काम की तरदीद की है और कहा है कि वो हुक्काम के साथ ताउन कर रही है। उत्तर प्रदेश के जिला प्रयागराज की एक अदालत ने बुध को शाहजोन लीडर्स और साबिक MP अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ अली के कत्ल के तीनों मुलजिमीन को 4 दिनों की पुलिस तहवील में भेजने की हिदायत दी है। रिमांड की मुद्दत 23 अप्रैल शाम 5 बजे तक होगी। रिमांड मिलने के बाद पुलिस लवलेश तिवारी, अरुण मौर्य और मोहित उर्फ सनी मौर्य को सख्त पूछताछ के लिए रिजर्व पुलिस लाइन ले गई है। वहीं इस मामले में शाहगंज थाने के SHO अश्वनी कुमार सिंह समेत 5 पुलिस एहलकार को बुध को मुअत्तल कर दिया गया है। SIT की जांच में ड्यूटी की अदायगी में लापरवाही पाई जाने पर यह कदम उठाया गया है। रियासत में गर्मी की बढ़ती हुई लहर को देखते हुए लखनऊ के तमाम स्कूलों के औकात में तब्दीली की गई है। अब पहली से 8वीं जमात तक के स्कूल सुबह 7:30 बजे से दोपहर 12:30 बजे तक चलेंगे, जबकि क्लास 9 से 12 तक के स्कूल का वक्त सुबह 7:30 बजे से दोपहर 1:30 बजे तक रहेगा। मध्य प्रदेश के वजीर आला शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया है कि गैर कानूनी मदारिस और मध्य प्रदेश के उन इदारों का जायजा लिया जाएगा जहां मुबैना तौर पर तासुब का सबक पढ़ाया जा रहा है। वजीर आला ने बुध को अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लेते हुए ये बात कही है। मध्य प्रदेश के मदारिस में शिद्दत पसंदी का निसाब और गैर कानूनी मदारिस के ताल्लुक से वजीर आला शिवराज सिंह के ट्वीट पर सूबे की सियासत में घमासान शुरू हो गया है। कांग्रेस ने मदारिस के रिव्यू को अवाम को गुमराह करने की हुकूमती साजिश ताबीर किया है, जबकि मुस्लिम तंजीमों का कहना है कि मदारिस के निसाब को खुद हुकूमत तैयार करती है। अब हुकूमत ही बताए कि मदारिस के निसाब में शिद्दत पसंदी कहां से शामिल हुई है। उत्तर प्रदेश में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए प्रिंसिपल सेक्रेटरी होम संजय प्रसाद, पुलिस डायरेक्टर जनरल RK विश्वकर्मा और स्पेशल DG लॉ एंड ऑर्डर प्रशांत कुमार ने तमाम इंतजामी और पुलिस अफसरान के साथ जायजा इजलास मुनक्किद करने के बाद जरूरी हिदायत जारी की हैं। प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाखिला संजय प्रसाद ने कहा है कि हालिया बरसों में रियासत में तमाम मज़ाहिब के त्यौहार अमन और हम आहंगी के माहौल में मनाए गए हैं। रियासत के हर शहरी की हिफाजत हम सब की अव्वलीन जिम्मेदारी है। हमें अपनी इस जिम्मेदारी के बारे में हमेशा मुहतात रहना है। उन्होंने कहा कि रमजान का महीना चल रहा है। ईद उल फित्र, अक्षय तृतीया और परशुराम जयंती आने वाले 22 अप्रैल को एक ही दिन मनाए जाने का इम्कान है। इसलिए हर त्योहार को अमन और हम आहंगी के साथ मनाने के लिए मकामी जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए तमाम जरूरी कोशिशें की जाएं और माहौल को खराब करने की कोशिश करने वाले अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। गुज़श्ता रोज लखनवी तहजीब की अलामत मीर जाफर अब्दुल्लाह के इंतकाल के बाद सरकर्दा शख्सियात के ताज़ियती बयानात का सिलसिला शुरू हो गया है। आज मशहूर नाक़िद प्रोफेसर शारिब दौलवी ने अपने बयान में कहा कि मीर जाफर अब्दुल्ला लखनऊ की तहजीब और वदादारी के अमीन थे, या यूं कहा जाए कि वो खुद एक चलता फिरता लखनऊ थे। आला तालीम याफ्ता होने के साथ उन्हें ड्रामों और रसाई अदब से काफी शगफ था। उन्होंने मुतअद्दिद ड्रामों में काम भी किया। रसाई अदब में उन्हें बहुत से मरसिए और सलाम अजबर थे और वो अपनी मुनफरिद तहत खानी के लिए बेहद मकबूल थे। उनके अचानक इंतकाल से लखनऊ की तहजीबी वरासत को जो नुकसान पहुंचा है उसका पुर होना मुश्किल नजर आ रहा है। डॉक्टर अम्मार रिजवी ने कहा कि लखनवी ज़बान व बयान
تہذیب، ثقافت، وفاداری اور گنگا جمنی تہذیب کے علمبردار نواب جعفر اپنے لہجے کی شائستگی اور بات چیت کے شیریں انداز سے ہر کسی کو اپنا بنا لیتے تھے۔ ان کے نہ رہنے سے آج جو خلا پیدا ہو گیا ہے اس کا پر ہونا بہت مشکل ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ ماہ عالمی اردو کانفرنس کے افتتاحی اجلاس میں میری گزارش پر وہ لکھنؤ یونیورسٹی کے مالویہ آڈیٹوریم میں تشریف لائے تھے تو سوچ نہ تھا کہ یہ ان سے آخری ملاقات ہوگی۔ اپنے بیان میں انہوں نے یہ شعر بھی پڑھا کہ ہمارے بعد اندھیرا رہے گا محفل میں، ہزار چراغ جلاؤ گے روشنی کے لیے۔ کانگریسی رہنما چچا امیر حیدر ایڈوکیٹ نے جعفر میر عبداللہ کے انتقال پر اپنے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے نہ صرف لکھنؤ بلکہ اتر پردیش کو ایک شناخت دی۔ چچا امیر حیدر نے کہا کہ شہر لکھنؤ کو قریب سے جاننے اور پوری دنیا میں لکھنوی تہذیب سے لوگوں کو روبرو کرانے میں نواب جعفر میر اللہ نے اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواب جعفر نے لکھنوی تہذیب کی جس طرح سے نمائندگی کر کے اسے فروغ دیا ہے وہ دور حاضر کی ایک بڑی مثال ہے۔ یو پی ایس ٹی نے بدھ کو لکھنؤ سے ایک بلڈر محمد مسلم کو اٹھا لیا ہے۔ مافیا عتیق احمد کی مسلم اور عتیق کے بیٹے کے ساتھ واٹس ایپ چیٹ کی آڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، تاہم اس بات کی کوئی سرکاری تصدیق نہیں ہوئی ہے۔ ایس ٹی ایف آڈیو کی جانچ کر رہی ہے اور اس سلسلے میں پوچھ تاچھ جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق بلڈر محمد مسلم پریاگ راج کا رہنے والا ہے۔ عتیق سے ڈر کر اس نے لکھنؤ میں سکونت اختیار کی۔ عتیق کی بار بار دھمکیوں پر اس نے امیش پال قتل کیس سے پہلے شائستہ کو 80 لاکھ روپے بھی بھیجے تھے۔ اوقاتنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق پاکستان کے سپریم کورٹ نے ملک بھر میں ایک ہی دن میں انتخابات کرانے کے بارے میں کہا ہے کہ اگر سیاسی جماعتیں مذاکرات کے ذریعے اس معاملے پر متفق ہوتی ہیں تو عدالت گنجائش نکالنے کے لیے تیار ہے۔ سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ نے ملک میں انتخابات ایک ساتھ کروانے سے متعلق درخواستوں پر سماعت کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دہشت گردی ملک میں 1992 سے جاری ہے، لیکن پہلے بھی الیکشن ہوئے ہیں اور اب ایسا کیا منفرد خطرہ ہے جو الیکشن نہیں ہو سکتے، اور کیا گارنٹی ہے کہ 8 اکتوبر تک حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ چین کے دارالحکومت بیجنگ کے نجی اسپتال کے داخلی مریضوں کے حصے میں لگنے والی آگ سے ہلاکتوں کی تعداد اب 29 ہو گئی ہے۔ بیجنگ ڈیلی کی خبر کے مطابق حکام نے اطلاع دی ہے کہ ضلع کے بیجنگ چانگ فنگ اسپتال میں لگنے والی آگ میں مزید 8 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ابتدائی معلومات کے مطابق آگ لگنے سے 21 افراد پہلے ہلاک ہوئے تھے، جن کی تعداد بڑھ کر اب 29 ہو گئی ہے۔ آگ لگنے کے دوران اسپتال کی عمارت کی کھڑکیوں سے چادروں کے ساتھ لٹکنے والے اور عمارت کی دیوار تک لگائی گئی سیڑھیوں تک پہنچنے کی کوشش کرنے والے افراد کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہیں۔ آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہے، تاہم اس واقعے کی تحقیقات جاری ہے۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں شدید لڑائی کے بعد حریف فوجی کمانڈروں نے منگل کی شام سے 24 گھنٹے کی جنگ بندی پر اب اتفاق کر لیا ہے۔ انہوں نے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن سے فون پر گفتگو کے بعد جنگ بندی کا اعلان کیا ہے۔ سوڈان کی حکمراں فوجی کونسل کے رکن جنرل شمس الدین قباشی نے بتایا کہ جنگ بندی مقامی وقت کے مطابق شام 6 بجے سے شروع ہوگی اور طے شدہ 24 گھنٹوں سے آگے نہیں بڑھے گی۔ دونوں فریقین کے درمیان طاقت کی کشمکش میں 185 افراد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت سے تعلق رکھنے والی خاتون نے برطانیہ میں منعقد میراتھن میں پہلی بار ساڑی پہن کر حصہ لیا اور 42 کلومیٹر کی میراتھن مکمل کر لی۔ رپورٹ کے مطابق بہت ہی کم لوگ اسپورٹ کھیلنے یا میراتھن میں ساڑی کو آئیڈیل لباس نہیں سمجھتے، کیونکہ ساڑی نقل و حرکت میں مشکلات پیدا کرتی ہے، لیکن سمیتا نامی خاتون نے میراتھن میں ساڑی پہن کر اس تصور کو غلط ثابت کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق 41 سالہ ہائی اسکول کی ٹیچر سمیتا نے ساڑی پہن کر مانچسٹر میں منعقد میراتھن میں 4 گھنٹے 50 منٹ میں 42.5 کلومیٹر کی دوڑ مکمل کی۔ لوگوں نے ان کو مبارکباد دیتے ہوئے دلچسپ تبصرے بھی کیے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سرکاری دورے پر شام کے دارالحکومت دمشق پہنچے ہیں، جہاں ان کی شامی صدر بشار الاسد سے ملاقات ہوئی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ شہزادہ فیصل بن فرحان کا دورہ شام کے مسئلے کے سیاسی حل میں دلچسپی کو ظاہر کرتا ہے۔ بیان کے مطابق سعودی عرب شام کی وحدت، سیکیورٹی، استحکام اور عرب شناخت میں دلچسپی رکھتا ہے۔ وزارت خارجہ کے مطابق شہزادہ فیصل بن فرحان نے شام کے صدر بشار الاسد سے ملاقات شام کے بحران کے سیاسی حل اور ایک ایسے ماحول کے قیام پر زور دیا ہے جس میں امداد شام کے ہر حصے تک پہنچ سکے۔ اودھ-نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ-نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔